बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। नाज़रीन, नूर मुकद्दम एक ऐसा कत्ल केस था जिससे कोई भी नावाकिफ नहीं होगा। नूर मुकद्दम कत्ल केस में जस्टिस बाकिर नजफी साहब उनकी जानिब से गुज़िश्ता रोज़ एक एडिशनल नोट जारी किया गया है। दौरान समाज जस्टिस बाकिर नजफी की जो लैंग्वेज थी वो कदर मुख्तलिफ थी बनिस्बत उनके एडिशनल नोट के। उनके एडिशनल नोट में क्या बातें की गई और उनके एडिशनल नोट में कुछ ऐसी बातें भी की गई हैं जिससे उन्हें खासी क्रिटिसिज्म का सामना है गुज़िश्ता रात से। उनके एडिशनल नोट पर आज बात करेंगे और उनके एडिशनल नोट का इम्पैक्ट क्या पड़ रहा है सोसाइटी पर, उस पर भी बात करेंगे। दूसरे हिस्से में बात करेंगे 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ एक दरखास्त आईनी अदालत में आई है। दरखास्त दायर करने वाला कौन है और हैरानकुन तौर पर उसने दरखास्त में कुछ ऐसी चीजें लिखी हैं जो कि अगर पढ़ ली जाए या अगर दरखास्त में जो चीजें लिखी गई हैं अगर उनको बंदा सीरियस ले तो उस वकील के साथ क्या कुछ हो सकता है, इस पर भी बात करेंगे। वीडियो का बाकायदा आगाज से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर रखिए। नाज़रीन, जस्टिस बाकिर नजफी जो है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज और इससे पहले लाहौर हाई कोर्ट के जज थे। इस वक्त जस्टिस बाकिर नजफी फाकी आईनी अदालत के जज हैं। जनवरी में जिन जज साहिबान की ट्रांसफर हुई थी उनमें एक जज जस्टिस बाकिर नजफी भी थे। लाहौर हाई कोर्ट से सरफराज डोगर साहब को इस्लामाबाद लाया गया था, बतौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज लाया गया था और उसके बाद फिर उनको बतौर जब उनकी तैनाती की गई थी बतौर एडिशनल जज और उसके बाद फिर उनको जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस जो है वो कायम मकाम चीफ जस्टिस के बाद फिर उनको चीफ जस्टिस जो है बना दिया गया था। बाकिर नजफी साहब जो है ये लाहौर हाई कोर्ट के जज रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट के फैसलों के दौरान भी इन्होंने खास से ऐसे फैसले किए हैं। लाहौर हाई कोर्ट में जब सर्विस दौरान सर्विस भी इन्होंने कुछ ऐसे फैसले किए हैं जिस पर एतराज है। लेकिन वो मुकदम कत्ल केस एक बड़ा क्लियर ओपन एंड शट केस था। नूर मुकदम कत्ल केस का तकरीबन 2 साल तक जो है वो ट्रायल चला है, 3 साल तक बल्कि ट्रायल चला है और उसके बाद नूर मुकदम को कि जो मुजरिम है जाहिर जाफर, उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उसको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से सजा हुई, उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सजा हुई, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सजा हुई तो उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट आया। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो फैसला है उसको बरकरार रखा था और जो सजा है जाहिर जाफर की वो बरकरार रखी थी। जस्टिस बाकिर नजफी साहब उस नजरसानी अपील सुनने वाले बेंच का हिस्सा थे जिसमें जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम, जस्टिस हाशिम काकर और जस्टिस बाकिर नजफी शामिल थे। दौरान समाज जस्टिस बाकिर नजफी की जानिब से ना कोई रिमार्क्स दिए गए, कोई खास रिमार्क्स नहीं दिए गए, ना उनकी जानिब से कुछ ऐसा कहा गया जिससे ये महसूस हो कि जस्टिस बाकिर नजफी शायद इस बात पर कोई एडिशनल नोट दे सकते हैं। अब गुज़िश्ता रात उनकी जानिब से एक एडिशनल नोट जारी किया गया है। 7 सफ़हात पर मुश्तमिल है ये एडिशनल नोट और इस एडिशनल नोट में एक लफ्ज जो जस्टिस हाशिम काकर ने दौरान समात इस्तेमाल किया था, लिव इन रिलेशनशिप वाला, उस लफ्ज को जस्टिस बाकिर नजफी ने आगे बड़ा डिटेल में एक्सप्लेन किया और नूर मुकदम पर जो है वो इल्जामात आप कहिए कि वो लगाए हैं। नजफी साहब अपने जो इजाफी नोट उसमें कह रहे हैं कि अक्सरती फैसले से मैं इतफाक करता हूँ लेकिन कुछ इजाफी वजूहात भी जो है वो तहरीर कर रहा हूँ। जाहिर जाफर के खिलाफ जो है वो तमाम शवाहिद रिकॉर्ड का हिस्सा है। लेकिन जस्टिस बाकिर नजफी जो है जस्टिस बाकिर नजफी साहब जो है इन्होंने अपने एडिशनल नोट में लिखा है कि जाहिर जाफर के खिलाफ तमाम शवाहिद रिकॉर्ड का हिस्सा है। लिव इन रिलेशनशिप का तस्वुर माशरे के लिए इंतहाई खतरनाक है। लड़के लड़की का लिविंग रिलेशनशिप न सिर्फ माशरती बल्कि इस्लामी तालीमात के मनाफी है और आजकल की नौजवान नस्ल को इस वाक़े से सबक सीखना चाहिए। अब आप अंदाजा कीजिए कि एक कत्ल का मुकदमा है और एक ऐसा मुकदमा है जिसमें एक माँ बाप ने अपनी औलाद को खोया है, एक जवान लड़की जो है वो इस दुनिया से गई है और उस पर जज साहब ये लिख रहे हैं कि लड़के और लड़कियों को इस जो वाकया है इसे सबक सीखना चाहिए। फिर जो है वो नजफी साहब ये कह रहे हैं कि जी लिविंग रिलेशनशिप का तस्वुर जो है ये हमारे माशरे के लिए इंतहाई खतरनाक है। लड़के लड़की का लिविंग रिलेशनशिप ना सिर्फ माशरती बल्कि इस्लामी तालीमात के भी मनाफी है और आजकल की नौजवान नस्ल को अगेन इस वाक़े से सबक सीखना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने जाहिर जाफर के खिलाफ कत्ल में जो सजाए मौत की दफात है उसको बरकरार रखा था और रेप केस में सजाए मौत उम्र कैद में तब्दील की थी और अगवा के मुकदमे में 10 साल कैद को कम करके 1 साल जो किया गया था। अब आप अंदाजा कीजिए कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के जज साहब हैं जो एक एडिशनल नोट में ये बातें लिख रहे हैं, उस एडिशनल नोट में जिसको दुनिया ने डिस्कस किया, ह्यूमन राइट्स की बदतरीन वॉयलेशन इस केस में हुई। ह्यूमन राइट्स ना सिर्फ ह्यूमन राइट्स की बल्कि तमाम लिहाज से ये केस जो है ये एक ऐसा केस बना जिसने मतलब एक तरह से खवातीन के लिए बहुत से सवालात जो हैं इस वाक़े के बाद जो है वो उठे थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के इन जज साहब की जानिब से सोशल मीडिया पर बड़ी क्रिटिसिज्म का सामना है इनको गुज़िश्ता रोज से। मैं जरा थोड़ी सी चीजें आपके सामने रखती हूँ। अब जिस क्रिटिसिज्म का जिस बाकी नस्ल को सामना है, मेरा जाती तौर पर ख्याल है कि बाकी नस्ल साहब के हवाले से सोचना जो है वो जरूर चाहिए।
اچھا، باقی نقوی صاحب جو ہیں وہ اپنے ایڈیشنل نوٹ کے علاوہ اگر دیکھیں کیس کے دوران کیس بات کریں تو دوران کیس جو ہے وہ باقی نقوی صاحب نے کوئی اتنے خاص ریمارکس نہیں دی تھی. اچھا، اب سوشل میڈیا پر جو تبصرے ہیں اس میں بہت ہی گھناؤنے قسم کے الزامات لگائے جا رہے ہیں باقی نقوی صاحب پر. ایک طرح سے آپ کہہ لیجیے کہ انڈائریکٹلی لیکن ان کو ٹرول کیا جا رہا ہے. سوشل میڈیا جو ٹرولز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ایک مخصوص قسم کا مخصوص ذہنی ساخت اور ایک مخصوص ذہنی ساخت اور لمیٹڈ جو ذہنی ساخت ہے اس کا جو ہے وہ شکار ہیں اور پاکستانی مسلمان ہیں بلاسفیمی بزنس گینگ کی طرح جو ہے وہ سرگرم ہوئے ہیں اور باقی نظمی صاحب پر سوال اٹھائے جا رہے ہیں. برسر صلاح الدین بڑے قابل وکیل ہیں, وہ یہ لکھ رہے ہیں کہ مجھے کہنے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے کہ لوگوں کو قتل کرنا ان کا سر قلم نہیں کیا جانا چاہیے, چاہے وہ لیو ان تعلقات کا انتخاب کرے, اور یہ کہ ججوں کو گھناؤنے قتل کے مقدمات کو سماجی اقدار یا متاثرہ فرد کے اخلاقیات پر لیکچر دینے کے لیے پلیٹ فارم کے طور پر استعمال نہیں کرنا چاہیے. ریما عمر ہیں, وہ یہ لکھ رہی ہیں کہ اگر کسی کو شرم آنی چاہیے تو وہ جسٹس باقر نجوی ہیں. ان کا کام صرف اپنے سامنے موجود کیس کے حقائق پر قانون کا اطلاع کرنا تھا, لیکن انہوں نے اخلاقی پولیس کا کردار ادا کرتے ہوئے فتویٰ دکھانے کی کوشش کی اور مجرم کے اعمال کے لیے ایک ہولناک جرم کے شکار فرد کو مورد الزام ٹھہرانے کا فیصلہ کیا. اب مطلب سوشل میڈیا پہ یہ تو دو تحریریں میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں, مزید کئی ایسے لوگ ہیں جو ان کو کرٹیسائز کر رہے ہیں, تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں, اور تنقید بھی عام تنقید نہیں ہے, اچھی خاصی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. 27ویں آئینی ترمیم سب کو پتا ہے, 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف آج آئینی عدالت میں ایک درخواست دائر کیا. وہی آئینی عدالت جس کے تحت 27ویں آئینی ترمیم جو ہے یہ بنی تھی. اب 27ویں آئینی ترمیم جو ہے اس کے خلاف ایک وکیل ہیں, ان کی جانب سے سپریم کورٹ میں ایک درخواست وفاقی آئینی عدالت میں ایک درخواست دائر کی گئی ہے. اب اس درخواست میں ہے کیا؟ اب اس درخواست میں فیلڈ مارشل عاصم منیر کو تاحیات کرنے والا جو معاملہ ہے اس کو خاصا کرٹیسائز کیا اور کہا یہ ہے کہ یہ دین کے منافی ہے. پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں, درخواست میں جو وکیل صاحب ہیں محمد شعیب ان کا نام ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ترمیم کا مقصد عدلیہ کو کمزور کرنا ہے. ترمیم سے دو متوازی عدلیہ عدالتی نظام سے ادارہ جاتی ٹکراؤ کا خطرہ ہے. پارلیمنٹ کو طاقتور حلقوں کی خواہش کے مطابق استعمال کیا گیا. ترمیم آرٹیکل 227 اور اصول قدرتی انصاف کے خلاف ہے. صدر اور فیلڈ مارشل کو استثنا دینا اسلامی اصولوں کے منافی ہے. درخواست میں چیف آف ڈیفنس فورسز کو غیر معمولی اختیارات دینے پر بھی اعتراضات جو ہیں وہ اٹھائے گئے ہیں, اور یہ کہا گیا ہے کہ کسی فرد کو مکمل استثنا دینا عدل کے بنیادی اصولوں کے خلاف ہے. دو اپیلیٹ فارمز بنانے سے عدالتی نظام مفلوج ہو جائے گا, یعنی کہ سپریم کورٹ اور فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ دو پلیٹ فارمز بن چکے ہیں, اور ان دونوں سے یہ جو عدالتی نظام ہے یہ ایک طرح سے مفلوج ہوگا. مقدمات بڑھتے جا رہے ہیں اور ان کی جو سماعت ہے اس کو کرنے کے لیے جو چیزیں ہیں وہ کم ہوتی جا رہی ہیں. جج صاحبان اتنی ہیں, لیکن جو دو پلیٹ فارمز بنا دیے گئے ہیں وہ ایک ظاہر مسئلہ بنتا ہے, کیونکہ ابھی تک جو سائلین عام سائلین لیٹیگنٹس ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے جانا کس سائڈ پر ہے. وفاقی آئینی عدالت جو ہے وہ ایک سائڈ پر ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ دوسری سائڈ پر ہے, تو اب لوگ بھی اس حوالے سے کنفیوز ہے. وکیل صاحب بیسیکلی کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ 27ویں آئینی ترمیم کو آئین کے برخلاف قرار دیا جائے اور دین مطلب جو تاحیات استثنا والی بات ہے اس پر ان کا موقف یہ ہے کہ تاحیات استثنا کو بھی جو ہے ختم کیا جائے, اور یہ آئین جو ہے وہ ایک طرح سے جو دینی ہماری تعلیمات ہیں اس کے بھی منافی ہے. ناظرین, یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے آپ کا پھر وقت کے لیے اتنا اپنا یاد رکھنا, بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.